महंगाई का बड़ा वार, घी, ऑयल और नमक की कीमतों में इजाफा। दर्जा अव्वल घी और ऑयल की कीमतों में 26 रुपये फी लीटर का इजाफा। दर्जा सूम घी और ऑयल 31 रुपये फी लीटर महंगा हो गया। नमक के 800 ग्राम पैकेट की कीमत में 10 रुपये का इजाफा हुआ। मजीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। अब्दुल कादिर, बताइएगा, दिन ब दिन महंगाई में इजाफा ही होता जा रहा है, इसकी क्या वजूहात है? हाँ जी बिल्कुल, सप्लाई चेन जो है मुतासर होने की वजह से अशिया खुरोनोश की कीमतों में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और यही वजह है कि अब जो है होलसेल मार्केट में घी, ऑयल और नमक की कीमतों में इजाफा किया गया। दर्जा अव्वल कुकिंग ऑयल की कीमत में इजाफा किया गया, जबकि दर्जा सोम के घी की कीमत में भी इजाफा किया गया और नमक जो है वो भी महंगा कर दिया गया। कुकिंग ऑयल की कीमत के हवाले से बात की जाए तो 26 रुपए फी लीटर तक का इजाफा किया गया। मुख्तलिफ कंपनी और ब्रांड की कीमतें जो हैं वो 2,520 रुपए से बढ़कर 2,650 रुपए कर दी गई हैं और ये 5 लीटर का पैक है जिसमें जो है कुकिंग ऑयल शहरियों को फरोख्त किया जाता है। जबकि दर्जा सोम के घी की कीमतों में जो है वो इजाफा किया गया 500 रुपए तक। दर्जा सोम के 16 किलो के कनस्तर की कीमत जो है 6,000 रुपए से बढ़ाकर 6,500 रुपए कर दी गई है। जबकि मुख्तलिफ कंपनियों के जो नमक पैक है उसकी कीमत में 10 रुपए तक का इजाफा किया गया। 800 रुपए का पैक जो पहले शहरियों को 50 रुपए में फरोख्त किया जाता था, अब 10 रुपए इजाफे के बाद 60 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। और इस हवाले से शहरियों का ये कहना है कि महंगाई में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है और महंगाई की शरह गैर मामूली तौर पर बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से लोगों की कुव्वत खरीद बुरी तरह मुतासर हुई है। घी, कुकिंग ऑयल और आटे की कीमतों में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। ब्रायलर, अंडे और रोजाना की बुनियाद पर सब्जियां और फल जो है वो भी महंगी की जा रही हैं। शहरियों का ये कहना है कि हुकूमत महंगाई में रिलीफ दे ताकि गरीब शहरी जो है उसके लिए खरीदारी जो है आसान हो सके। रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया खुरोनोश की कीमतों में गैर मामूली इजाफे का सिलसिला जो है वो जारी है। होलसेल मार्केट में घी, ऑयल और नमक की कीमतों में इस बार इजाफा किया गया। अच्छा अब्दुल कादिर, ये बताइएगा, मज़ीद किन किन अशिया में इजाफा किया गया है और हुकूमत की जानिब से इस पर कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा? क्योंकि महंगाई तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, हुकूमत का क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है इस पर? हाँ जी बिल्कुल, आज के दिन के हवाले से बात की जाए तो आज सुबह सवेरे प्याज, टमाटर की कीमतों में इजाफा किया गया और साथ दीगर जो मौसमी सब्जियां उनकी कीमतों में भी इजाफा हुआ और पोल्ट्री मसनूआत की कीमतों में भी इजाफा किया गया। ब्रायलर जो है मजीद महंगा करके 572 रुपए किलो की सतह पर जो है पहुँचा दिया गया। इस तरह अंडों की कीमतों में आज दूसरे रोज भी इजाफा किया गया, 277 से कीमतें बढ़ाकर 280 रुपए की गई और साथ ही आटे की कीमतों में भी इजाफा हुआ, जिससे हर घर के लाजमी जो है आटा जो है 10 रुपए महंगा करके उसकी कीमत 160 रुपए प्रति किलो कर दी गई। चक्की आटा जो है पहले 150 रुपए में फरोख्त किया जाता था, आज से 160 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है और अब जो है घी, कुकिंग ऑयल और नमक की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। और इस हवाले से इंतजामिया की जानिब से महंगाई करने के लिए अमली इक़दाम जो है वो नहीं दिखाई दे रहे। सिर्फ प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ और मजिस्ट्रेट जो है शहर के मुख्तलिफ बाजारों में और मार्केट में छापे मार कर जो मुनाफा हो रहे हैं उनके खिलाफ जुर्माने और मुकदमात का इंदराज करते हैं, लेकिन इस तमाम जो कार्रवाई है उसका रिलीफ आवाम तक नहीं पहुँच पाता क्योंकि शहरी बदस्तूर महंगी अशिया ज़रूरिया खरीदने पर मजबूर हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर, आप हमें आगाह कर रहे थे इस हवाले से। इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब की सूबाई काबीना का अहम इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला का एतमाद का वोट 11 जनवरी के बाद लेने का फैसला, मुनसलाही से राब्ते में उनकी जानिब से बयान आने तक खामोशी इख्तियार की जाए। मज़ीद डिटेल्स जानेंगे हमजा खुर्शीद से। हमजा, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़मान पार्क के बाहर और आज जो हंगामी इजलास बुलाया गया था सूबाई काबीना पंजाब का वो अब ख़त्म हो चुका है और सूबाई काबीना पंजाब के जो अरकान हैं वो इस वक्त जो है वो ज़मान पार्क से रवाना हो चुके हैं। जो अंदरूनी कहानी आज के इजलास की वो ज़राए के मुताबिक सामने आ चुकी है और ज़राए का कहना ये है कि जो एतमाद का वोट है वो कोर्ट के ऑर्डर से मशरूत किया जाएगा और कोर्ट के ऑर्डर के बाद जो है वो फौरी अगर कोर्ट कहता है तो एतमाद का वोट दिया जाएगा और उसके बाद जो है फौरी असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। ज़राए के मुताबिक इमरान खान का ये कहना था कि एतमाद के वोट के बाद असम्बलियाँ तहलील होना ये पक्का है, इसके बीच में कोई दो राय नहीं है और जो हम हैं वो हुकूमत को इलेक्शन से भागने नहीं देंगे। जैसे वो इस्लामाबाद में भागे उसके अलावा वो कराची में भी इलेक्शनों से अगर भागने की कोशिश करेंगे तो ये मुमकिन नहीं है। अगर इजलास की बात की जाए तो इजलास में जो सूबाई वुज़रा हैं उनके ग्रुप्स बनाए गए हैं जो अरकान पंजाब हैं, असम्बली हैं, उनसे राब्ते में रहेंगे और उनको जो है वो पूरा एतमाद रखेंगे एतमाद के वोट के लिए। इसके
علاوہ ذرائع کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو ان کے نمبر ہیں وہ اعتماد کے ووٹ کے لیے پورے ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے وہ 11 تاریخ تک ووٹ کو روک دیا گیا ہے۔ اگر کورٹ نے آرڈر دیا تو اعتماد کا ووٹ لیتے ساتھ ہی اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی۔ جی ٹھیک ہے، حمزہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ نون لیگ کی سینئر لیڈرشپ کا اجلاس ماڈل ٹاؤن 96 ایچ میں طلب، اور وزیر اعظم شہباز شریف کے طلب اجلاس میں بیشتر رہنما تاحال نہ پہنچ سکے۔ خواجہ سعد رفیق، اعظم نذیر تارڑ، عطا اللہ تارڑ، رانا ثناء اللہ اور دیگر بھی اجلاس میں شرکت کریں گے، جبکہ اجلاس میں سیاسی بحران اور گورنر کی طرف سے اعتماد کے ووٹ اور دیگر معاملات بھی زیر غور آئیں گے۔ اسی پر بات کریں گے ہم نمائندہ لاہور نیوز سجاد حسین سے۔ سجاد، بتائیے گا، آپ اس وقت وہاں پر موجود ہیں، کیا مناظر آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ؟ جی، میں اس وقت ماڈل ٹاؤن وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی رہائش گاہ کے باہر موجود ہوں، اور یہاں پر شہباز شریف کی زیر صدارت جو ہے وہ پارٹی رہنماؤں کا اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ اجلاس 6 بجے طلب کیا گیا تھا لیکن ابھی تک جو ہے وہ پارٹی رہنماؤں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، اور تاحال جو ہے وہ اجلاس شروع نہیں ہو سکا ہے۔ ابھی جو قیادت آئی ہے ان میں عطا اللہ تارڑ، اعظم نذیر تارڑ، خواجہ سلمان رفیق، خواجہ سعد رفیق، رانا مشہود احمد خان اور جو ملک احمد خان کے علاوہ جو ہے وہ اون چودھری کی بھی ذرائع کا کہنا ہے کہ یہاں پہ آمد ہے۔ اس سے قبل جو ہے شہباز شریف سے آئی جی پنجاب عامر ذوالفقار، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب کے چیف سیکرٹری جو ہے وہ بھی ان سے ملاقات کر چکے ہیں۔ تاحال جو ہے ابھی تک اجلاس شروع نہیں ہو چکا ہے۔ اجلاس میں 11 تاریخ کو ہائی کورٹ کے اندر ہیئرنگ کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی، اور اجلاس کے اندر آئندہ کا لائحہ عمل تیار کیا جائے گا کہ اگر پی ٹی آئی کی جانب سے اعتماد کا ووٹ لیا جاتا ہے تو مسلم لیگ نون کی کیا اسٹریٹجی ہوگی، اور اگر گورنر کی جانب سے جو ہے وہ پی ٹی آئی کو اعتماد کا ووٹ لینے کی جو ہے وہ دعوت دی جاتی ہے، یا اس حوالے سے کورٹ کے اندر کیا معاملات ہوں گے اور کیا سوال جواب کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے کورٹ کے اندر جو جواب جمع کروانا ہے، اور اگر کورٹ نے یہ مسٹ کر دیا 11 تاریخ کو کہ اعتماد کا ووٹ لازمی لیا جائے، تو پھر اس پر مکمل طور پر تیاری کے حوالے سے پی ٹی آئی کے ارکان کو کس طرح توڑنا ہے اور کس طرح جو ہے وہ ساری اسٹریٹجی تیار کی جائے گی، اس کے لائحہ عمل پہ ابھی بات چیت ہوگی۔ لیکن تاحال جو ہے ابھی رانا ثناء اللہ جو ہے وہ جو اجلاس میں نہیں پہنچ چکے ہیں، شاید ان کی تاخیر کی وجہ سے اجلاس شروع نہیں ہو سکا، اور یہ بھی صرف پارٹی قیادت کو ہی پتہ ہے کہ رانا ثناء اللہ ابھی شرکت کریں گے یا نہیں۔ جی اچھا سجاد، ہمیں یہ بتائیے گا، کیا قافلی کی جانب سے کوئی رابطہ ہوا؟ کیا ان کی جانب سے کوئی گفتگو سامنے آئی ہے، کوئی بات چیت ہوئی ان سے؟ جی، اندرون کھاتہ تو قافلی سمیت دیگر جو پارٹیاں ہیں ایک دوسرے سے رابطے میں ہیں، لیکن یہاں پہ ابھی تک کوئی ایسی سنوائی نہیں ہے کہ قافلی کا مسلم لیگ نون سے رابطہ ہے یا نہیں۔ جس طرح پرویز لائی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ نہیں لیں گے، اس طرح سیاسی حلقوں میں جو بات چیت جاری ہے اس میں تو یہی کہا جا رہا ہے کہ جو قافلی ہے وہ مسلم لیگ نون سے رابطے میں ہے، جس وجہ سے پرویز لائی نے یہ بیان جاری کیا ہے۔ لیکن اس کو جو ہے وہ اس حوالے سے جو دیکھا جا رہا ہے، اس پہ ابھی تک جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ یقین دہانی نہیں کرائی گئی ہے کہ قافلی اور نون لیگ جو ہے ملے ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے پارٹی کی پی ٹی آئی کی طرف سے آپ ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں تو ہمارے ساتھ موجود تھے حمزہ شہباز، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور بات کریں وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لاہی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس۔ یونین کونسلوں کی حد بندیوں بارے الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ پنجاب حکومت الیکشن کمیشن کے یک طرفہ نوٹیفیکیشن کو تسلیم نہیں کرتی۔ اجلاس میں اتفاق کے رائے یہ سامنے آیا ہے۔ مزید بات کریں گے اس بارے میں لیاقت علی سے۔ لیاقت، بتائیے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب جو طویلہ کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں اسپیکر پنجاب اسمبلی محمد سبطین خان، سینئر سپاہی وزیر میاں اقبال، سپاہی وزیر راجہ بشارت میاں محمود الرشید اور ایم این اے بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز شاہ نے شرکت کی۔ اجلاس میں یونین کونسلوں کی حد بندیوں کے بارے میں الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کا تفصیلی طور پر جائزہ لیا گیا اور اس نوٹیفیکیشن کو مسترد کیا گیا۔ اجلاس میں اتفاق کی رائے سے یونین کونسلوں کی حد بندیوں کا یک طرفہ نوٹیفیکیشن جو ہے اس کو مسترد کرتے ہوئے قرار دیا گیا کہ یہ قانونی تقاضوں کو پورا نہیں کرتا۔ پنجاب حکومت الیکشن کمیشن کے اس نوٹیفیکیشن کو تسلیم نہیں کرتی اور اس یک طرفہ نوٹیفیکیشن کو عوامی رائے کو بلڈوز کرنے کی کوشش قرار دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ یونین کونسلوں کی حد بندیوں کے حوالے سے مقامی لوگوں اور انتظامیہ کو شامل نہیں کیا گیا اور یونین کونسلوں کی حد بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے یک طرفہ نوٹیفیکیشن کے بارے میں قانونی اور آئینی راستہ اختیار کیا جائے گا۔ حکومت پنجاب آئین اور قانون کے مطابق اپنا کردار ادا کرے گی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ اس نوٹیفیکیشن کا مقصد جو ہے وہ خاص پارٹی کو فائدہ پہنچانے کی مضمون کوشش ہے اور ہم اس یک طرفہ
किस्मों के हवाले से शुरू तहफ़्फ़ुज़ात रखे हैं। वज़ीर आला ने जो है वो मत्स्यावती इजलास में इलेक्शन कमीशन के यकतरफा नोटिफिकेशन के हवाले से कानूनी और आईनी पहलुओं का भी जायजा लिया। जी शुक्रिया लियाकत आपका। सर्विसेज अस्पताल के रेडियोलॉजी टावर में नस-शब डाकुओं की लूटमार। डाकू एक मुलाजिम और 2 अटेंडेंट्स से गन पॉइंट पर 3 मोबाइल फ़ोन्स छीनकर फरार हो गए। रेडियोलॉजी टावर में सिक्योरिटी गायब। अस्पताल इंतजामिया का मुतासरीन को फुटेज देने से भी इनकार। ज़राए के मुताबिक ये कहा गया कि अस्पताल इंतजामिया लूटमार के संगीन वाक़या को छुपाने की कोशिश कर रही है। मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे मोहम्मद बिलाल से। बिलाल, बताइएगा ये क्या मामला है? बिलाल से रब्ता बहाल करेंगे। अभी आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। सर्विसेज अस्पताल के रेडियोलॉजी टावर में नस-शब डाकुओं की लूटमार, जिस पर सर्विसेज अस्पताल के रेडियोलॉजी टावर के मुख्तलिफ फ्लोर्स पर 2 डाकू गन पॉइंट पर 3 मोबाइल फ़ोन छीन कर ले गए और सर्विसेज अस्पताल के रेडियोलॉजी टावर में सिक्योरिटी भी गायब। वालिदैन और टीचर क्यों छुट्टियों में इजाफा मांग रहे हैं? आज की नस्ल के साथ क्या मसला है? कोई भी कुछ नहीं करना चाहता, खास तौर पर पढ़ाई। आतिफ परवेज से बात करेंगे। आतिफ, वज़ीर तालीम ने ट्वीट किया, नाराज नजर आते हैं। जैसा कि छुट्टियों में इजाफे की अफवाहें और जो वालिदैन की जानिब से भी ये मुतालबा किया जा रहा है और टीचर भी इसमें शामिल है कि सर्दी की शिद्दत में इजाफा हुआ है, तो फौरी तौर पर जो मौसम सरमा की छुट्टियां हैं इसमें मजीद इजाफा कर दिया जाए। तो ये सारी सूरत हाल पर अब वज़ीर तालीम स्कूल मुराद रात की जानिब से ट्वीट किया गया और उसमें उन्होंने थोड़े गुस्से का भी इजहार किया है कि क्यों वालिदैन, टीचर और स्टूडेंट जो हैं छुट्टियों में इजाफा मांगते हैं। उनका कहना है कि वो भी इसी तरह की सर्दी में जो है वो स्कूल जाते थे, लेकिन कोई कंप्लेन ये इस हवाले से नहीं करते थे। आजकल की नस्ल को क्या हो गया है, कोई भी कुछ करना नहीं चाहता, खास तौर पर पढ़ाई। तो इस हवाले से महकमा स्कूल एजुकेशन भी कह चुका है कि मौसम सरमा की छुट्टियों में इजाफा नहीं किया जाएगा, लेकिन अफवाहें सरगर्म थी तो उस पर अब वज़ीर तालीम स्कूल मुराद राज की जानिब से ये ट्वीट किया गया। और महकमा स्कूल एजुकेशन के हुकाम का कहना है कि वो पहले भी जो छुट्टियों में इजाफा हुआ है वो महकमा स्कूल एजुकेशन नहीं चाहता था, लेकिन कोर्ट की डायरेक्शन थी। शुक्रिया आतिफ। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां जारी। हल्का बंदियों से मुतल्लिक एतराज़ात दायर करने के लिए इब्तदाई फहरिस्त जारी कर दी गई। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अशफाक। इलेक्शन कमीशन पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए मुतहरिक। इलेक्शन कमिश्नर के दफातर में इब्तदाई हल्का बंदियों की फहरिस्त आवेज़ा कर दी गई। वोटर्स 9 जनवरी से 23 जनवरी तक एतराज़ात दायर कर सकेंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक हल्का बंदियों पर दायर एतराज़ात से मुतल्लिक फैसलों के लिए मिजाज अथॉरिटी तश्कील दे दी गई है। रीजनल इलेक्शन कमिश्नर्स को अथॉरिटी का सरबराह मुकर्रर किया गया है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 3 फरवरी तक एतराज़ात पर फैसले किए जाएंगे। शेड्यूल के मुताबिक 12 फरवरी को हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी जाएगी। सियासी कशीदगी के बावजूद पंजाब हुकूमत का तरक्याती कामों की रफ्तार को तेज़ करने का फैसला। LDA को 3 मेगा प्रोजेक्ट्स रवां माह शुरू करने का हुक्म दे दिया। शहर लाहौर में नए मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम को तेज करने का फैसला। माली साल 2022-23 के बजट में डेवलपमेंट बजट का इस्तेमाल तेज कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने सरकारी इदारों को हिदायत कर दी। नए साल के पहले माह में LDA को मेगा प्रोजेक्ट शुरू करने का टास्क सौंप दिया गया। LDA को 3 मेगा प्रोजेक्ट इसी माह में शुरू करने का हुक्म दिया गया। शाहदरा मल्टी लेवल ग्रिड सेपरेशन प्रोजेक्ट, बाबू साबू अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट रवां माह शुरू किया जाएगा। अकबर चौक रिमॉडलिंग अंडरपास और फ्लाईओवर मंसूबे का आगाज होगा। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर LDA ने तीनों मंसूबों के टेंडर्स लगा दिए। शाहदरा मल्टी लेवल ग्रिड सेपरेशन प्रोजेक्ट का टेंडर 13 जनवरी तक अलॉट कर दिया जाएगा। बाबू साबू अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट जनवरी के आखिर में शुरू किया जाएगा। अकबर चौक रिमॉडलिंग मंसूबे का आगाज 15 जनवरी के बाद होगा। पंजाब हुकूमत ने तीनों मंसूबों के फंड्स LDA को मुंतकिल कर दिए। लाहौर में गुजरने वाले 7 गंदे नालों के साथ कई 100 केनाल अराजी की मिल्कियत बारे इदारे फैसला न कर सके। वासा के नाम पर अराजी का इंतकाल न होने से कब्जा माफिया मजबूत हो गया। महकमा रेवेन्यू गुज़श्ता 40 सालों से ज़मीन वासा के नाम मुंतकिल न कर सका। ज़ैनुल आबदीन की रिपोर्ट कर रहे हैं। गंदे नालों से मुल्हिका अराजी का मालिक कौन? कई 100 किनाल अराजी की मलकियत से मुतल्लिक ताहाल इदारे फैसले न कर सके। मार्च 1967 में वाटर डिवीजन लाहौर की तश्कील अमल में आई। 1975 में LDA एक्ट के तहत वासा का कयाम मार्ज वजूद में आया। गंदे नाला जात की जिम्मेदारी वासा को तफवीज की गई, मगर नालों से मुल्हिका अराजी का इंतकाल वासा के नाम न हो सका। वासा के नाम अराजी न होने से कब्जा माफिया ने पंजे मजबूत कर लिए। कैन ड्रेन, सतु कतला नाला, मोजा साधु की खंबा का इंतकाल न हो सका। ड्रेनों पर बनी नर्सरियों से किराए
کرایہ لینا بھی واسا کے لیے مشکل ہو گیا۔ واسا انتظامیہ کا کہنا ہے کہ LDA گورننگ باڈی کو زمین کا انتقال کرنے سے متعلق استدعا کی ہے۔ بارہا بورڈ آف ریونیو کو بھی اپیل کی گئی ہے، لیکن نالوں سے ملحقہ اراضی کا انتقال نہیں ہو سکا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ قبضہ مافیا اور بلیک میلنگ سے چھٹکارے کا بڑا منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ اربن زمینوں کو خسرہ نمبر کے بجائے خصوصی نمبر دیے جائیں گے۔ عوام کو فرض رجسٹری کے بجائے پراپرٹی سرٹیفکیٹ ملے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں شبیر حیدر۔ قبضہ مافیا اور بلیک میلنگ سے چھٹکارے کا بڑا منصوبہ تیار۔ زمینوں کو خسرہ نمبر کے بجائے خصوصی نمبر دیا جائے گا۔ اربن زمینوں کی نشاندہی پٹواری کے بجائے اراضی ریکارڈ سینٹر پر ہوا کرے گی۔ تمام زمینوں کے مالکان گوگل پر آن لائن اپنی اراضی دیکھ سکیں گے۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر تحصیل رائیونڈ کے موضع جلال پور کو ڈیجیٹلائز کیا گیا۔ زمینوں کے ریکارڈ کے نئے منصوبے کے مطابق ہر موضع میں کتنی دکانیں، گھر اور خالی زمینوں کا اندراج کیا جائے گا۔ نئے منصوبے سے ریونیو میں اضافہ ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شبیر حیدر ظفر، لاہور نیوز۔ DIG آپریشنز افضال احمد کوثر کی زیر صدارت SPs کا اہم اجلاس۔ افضال احمد کوثر نے شہر بھر کے سیکیورٹی اقدامات کا جائزہ لیا۔ افضال احمد کوثر کا غیر ملکی قونصل خانوں سمیت اہم عمارات کی سیکیورٹی کا آڈٹ کرنے کا حکم۔ آپ کو بتائیں SP سیکیورٹی، SPs ڈولفن اسکواڈ، ARF ڈویژنل SPs کی شرکت۔ DIG آپریشنز افضال احمد کوثر کی زیر صدارت SPs کا اہم اجلاس ہوا اور افضال احمد کوثر نے شہر بھر کے سیکیورٹی اقدامات کا جائزہ بھی لیا۔ مزید ڈیٹیلز جانیں گے مدثر حسین سے۔ مدثر، اجلاس کا ایجنڈا بتائیے گا۔ جی بالکل، DIG آپریشن افضال احمد کوثر کی زیر صدارت SPs کا جو ہے وہ اجلاس ہوا ہے۔ SP سیکورٹی، SP ڈولفن اسکواڈ، اس کے علاوہ ARF ڈویژن کے جو SPs تھے انہوں نے شرکت کی۔ افضال احمد کوثر نے شہر بھر کی سیکورٹی اقدامات کا جو ہے وہ جائزہ کیا۔ نیشنل ایکشن پلان پر سختی سے عمل درآمد جو ہے وہ DIG آپریشن کا کہنا ہے کہ کیا جائے گا۔ افضال احمد کوثر نے غیر ملکی قونصل خانوں سمیت اہم عمارات کی سیکورٹی کا بھی آڈٹ کرنے کا جو ہے وہ حکم دیا ہے۔ اس وجہ سے DIG افضال احمد کوثر نے کہا کہ پرنٹنگ پریس کی مانیٹرنگ، نفرت انگیز مواد اور چھاپنے والوں کے خلاف بھی جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ DIG آپریشن نے مزید کہا کہ ریلوے اسٹیشن، اس کے علاوہ ٹرکوں اور بسوں کے اڈے کے اطراف میں جو ہے وہ سرچ آپریشن اور کامبنگ آپریشن کو جو ہے وہ تیز کیا جائے گا۔ DIG افضال احمد کوثر نے ہوٹلوں، سراؤں میں عارضی سکونت اختیار کرنے والوں کو بھی سخت پڑتال کرنے کا جو ہے وہ حکم دیا ہے۔ اس کے علاوہ DIG افضال کوثر نے تمام SPs کو حکم دیا کہ کرایہ داری ایکٹ پر عمل درآمد کے لیے اسٹیٹ ایجنسیز کو لوپ میں لیا جائے۔ جنرل ہولڈ اپ کے لیے پوائنٹس مسلسل جو ہیں وہ تبدیل کیے جائیں۔ DIG آپریشن نے مزید جو ہے وہ SPs کے ڈویژنل SPs کو حکم دیا ہے کہ دوران ڈیوٹی اہلکاروں کو بل پروف جیکٹس جو ہے وہ فراہم کی جائے۔ جو اس کے علاوہ SPs جو ہیں وہ ناکہ جات کی خود مانیٹرنگ کریں گے۔ مسنگ گینگز ممبر کی گرفتاری کے لیے جاری مہم جو ہے وہ مزید جو ہے وہ DIG آپریشن نے کہا کہ تیز کی جائے گی۔ امن قیام کے لیے جو ہے وہ دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بھی مسلسل جو ہے وہ ڈویژنل SP رابطے میں رہیں گے اور امن و امان کی جو صورتحال ہے اس کے امن کے لیے، اس کے بہتر بنانے کے لیے تمام جو ڈویژنل SPs ہیں وہ اپنا کردار جو ہے وہ ادا کریں۔ جو افسران ہیں وہ تھانوں کا بھی DIG آپریشن نے حکم دیا ہے کہ وہ سرپرائز وزٹ کریں اور SHOs کو کرائم کی وارداتوں کو روکنے کے لیے بھی خصوصی احکامات جو ہے وہ جاری کریں۔ جی شکریہ آپ کا مدثر۔ پنجاب انفارمیشن کمیشن کے زیر اہتمام معلومات کے بروقت تحصیل کے حوالے سے ورکشاپ۔ ڈاکٹر امجد ثاقب، ڈپٹی کمشنر محمد علی کی ورکشاپ میں شرکت۔ شرکا نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ معلومات حاصل کرنے کا قانون عوامی انقلاب کا پیش خیمہ ہے۔ شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے انفارمیشن کمیشن کا کردار مثالی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں جو کہ ڈاکٹر امجد ثاقب، ڈپٹی کمشنر لاہور محمد علی کی ورکشاپ میں شرکت۔ پنجاب انفارمیشن کمیشن کے زیر اہتمام پرو ایکٹیو ڈسکلوزر کے حوالے سے یہ ورکشاپ ہوئی اور انفارمیشن کمشنرز ڈاکٹر عارف مشتاق اور شوکت علی نے بھی اس میں شرکت کی۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور بات کریں۔ شہر میں سردی کے ساتھ ساتھ فوگ اور سموک کا راج برقرار ہے۔ فضائی آلودگی کی شرح 286 AQI تک پہنچ گئی۔ کینٹ کے علاقے میں 642 ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز شاہزیب شہزاد سے۔ جی شاہزیب بتائیے گا۔ جی بالکل، شہر میں اسموک کے ڈیرے برقرار ہیں اور فضا انتہائی آلودہ ہے۔ آج بھی AQI رپورٹس کے مطابق لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس رپورٹ جو ہے وہ 286 ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ اسی طرح اگر شہر کے مختلف علاقوں کی بات کر لی جائے تو کینٹ کا علاقہ سب سے زیادہ جو ہے وہ آلودہ ترین قرار ہے اور AQI کینٹ میں 600 سے بھی تجاوز کر گیا ہے، جبکہ فیروز پور روڈ پر 523 ریکارڈ کیا گیا ہے اور اسی طرح DHA فیز 8 کے علاقے میں 502 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسی طرح کوٹ لکھپت کی بات کر لی جائے تو ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ 395 سے
ज़्यादा तजावुज़ कर गया है। माल रोड पर AQI 387 रिकॉर्ड किया गया है और इसी तरह शहर में जो मुख्तलिफ इलाका जात हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है वो दर्जा हरारत 13 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 6 डिग्री रिकॉर्ड किया जाएगा, ऐसा कहना है महकमा मौसमियात का। शहरियों के लिए ये हदायत है कि वो मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें ताकि वो जो आलूदा फ़िज़ा है उससे बच सकें, स्मॉग से बच सकें और मुख्तलिफ बीमारियाँ जो जन्म लेती हैं उनसे बच सकें। जी शुक्रिया शाहज़ेब। बुलेटिन में आगे बढ़कर बात करें सियासत के मैदान से। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ लाही कहते हैं कि नीयत नेक और समत दुरुस्त है। PDM वालों की नीयत में भी खोट है और सियासत में भी। इन लोगों ने अपनी खोटी सियासत की खातिर मुल्क को दांव पर लगाया हुआ है। वज़ीर आला पंजाब से सीनियर वकील रहनुमा फैसल चौधरी और साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली अफजल शाही की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। जेहलम और फैसलाबाद में जारी तरक्याती मंसूबों पर होने वाली पेशरफ्त पर गुफ्तगू की गई। चौधरी परवेज़ लाही का कहना था कि नीयत नेक और समत दुरुस्त है। PDM वालों की नीयत भी खोट है और सियासत में भी। PDM की हुकूमत ने चंद माह के अंदर मईशत को ही तबाह बर्बाद कर दिया। ये अपनी नामनहाद सियासत बचाने के लिए मुल्क से खिलवाड़ कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब का मजीद कहना था कि PDM की हुकूमत को झोलियां उठाकर बददुआएं दे रहे हैं। PDM की सारी जमातें उल्टी हुई हो जाएं तो भी इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकती। इमरान खान ने हमेशा कौमी मुफादात को मुकद्दम रखकर फैसले किए हैं। सीनियर वकील रहनुमा फैसल चौधरी और साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली अफजल शाही ने चौधरी परवेज़ लाही के इकदामात को सराहते हुए कहा कि वज़ीर आला अवाम की फलाह बहबूद के लिए काबिल कदर खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने अब भी मुख्तसर मुद्दत में अवाम को रिलीफ देने के लिए पायदार इकदामात किए हैं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इमरान खान को पार्लियामान में वापस आने की दावत दे दी। कहते हैं कि कंटेनर पर खड़े होकर मसाइल कभी हल नहीं होंगे। मोहम्मद अशफाक की रिपोर्ट देखिए। लाहौर में तकरीब के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि आइन और कानून गवर्नर को मुकम्मल इख्तियार देता है कि वो एतमाद के वोट का कह सकते हैं। सदर और गवर्नर इस मामले में किसी एडवाइस के पाबंद नहीं है। ये इख्तियार मुकम्मल तौर पर कौमी असम्बली में सदर और सूबाई असम्बली में गवर्नर के पास है। हमने रवादारी ख़त्म कर दी है सियासत में, अदम बर्दाश्त है सियासत में। इतनी पोलराइज सोसाइटी है पाकिस्तान, इस वक्त शदीद मुआशी सूरत हाल से दो चार है। मईशत पे दबाव है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर की मईशतों में। वफाकी वजीर का मजीद कहना था कि पंजाब हुकूमत वोट के डर से भागकर अदालत चली गई। परवेज़ इलाही 186 वोट लेते हैं तो ही आईनी वजीर आला होंगे। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि ये दावा करते हैं कि हम अक्सरियत में हैं, फिर भाग क्यों गए। आज़म नज़ीर तारड़ ने बताया कि वफाकी हुकूमत ने पहली मरतबा वकला के लिए बजट में 50 करोड़ की खतीर रकम मख्तस की है। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। जमात इस्लामी का महंगाई के खिलाफ सड़कों पर आने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि आटे की अदम दस्तयाबी और बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ 8 जनवरी से एहतजाज किया जाएगा। बढ़ती हुई महंगाई और अशिया की अदम दस्तयाबी नामंजूर। जमात इस्लामी लाहौर के अमीर ज़ियाउद्दीन अंसारी की सांदा में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं महंगाई के खिलाफ अब अवाम को सड़कों पर आना होगा। मौजूदा हुकूमत नाकामी की बदतरीन मिसाल बन चुकी है। मुजाहरे करने का ऐलान किया है। कल इस पे पहले इब्तिदाई तौर पर एक बड़ा मुजाहरा मुल्तान रोड पर किया जाएगा। उसके बाद अकबर चौक और GT रोड बगबानपुरे में मुजाहरे किए जाएंगे और हम उस वक्त तक ये मुजाहरे और ये जदोजहद जारी रखेंगे जब तक ये हुकूमतें, सूबाई हुकूमत हो, वफाकी हुकूमत हो या लाहौर की लोकल एडमिनिस्ट्रेशन हो, जब तक ये अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं करती, हम आवाम के साथ खड़े होंगे और आवाम की मुश्किल में उनकी मुश्किलात को दूर करने के लिए उनका साथ देंगे। अमीर जमात इस्लामी लाहौर ने कहा कि अवाम को मौजूदा महंगाई में तन्हा नहीं छोड़ सकते। एक हफ्ते के दौरान 23 चीज़ों की कीमतें बढ़ चुकी हैं। इस मौके पर जबकि अवाम बहुत परेशान है, हर चीज़ की कीमतें जो हैं वो आसमान से बातें कर रही हैं, हम आवाम को अकेला नहीं छोड़ सकते। एक हफ्ते के दौरान कुछ 23 अशिया ज़रूरिया जो हैं उनकी कीमतों में शदीद इजाफ़ा हुआ है और ये इजाफ़ा जो है वो हुकूमती कारकर्दगी की बदतरीन मिसाल है। जमात इस्लामी के रहनुमाओं ने मुल्तान रोड से एहतजाजी तहरीक शुरू करने का ऐलान किया। पहला मुजाहिरा जमात इस्लामी मरकज़ मंसूरा से शुरू होगा। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की नाअहली से मुतल्लिक 2 मुख्तलिफ दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 9 जनवरी को समाअत करेगा। रजिस्ट्रार ऑफिस ने अदालती कॉज लिस्ट भी जारी कर दी। लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से कॉज लिस्ट के मुताबिक
چیف جسٹس محمد امیر بھٹی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 9 جنوری کو سماعت کرے گا۔ فل بینچ میں جسٹس عابد عزیز شیخ اور جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی شامل ہیں۔ جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی نے الیکشن کمیشن کی جانب سے عمران خان کی نااہلی سے متعلق 2 مختلف درخواستوں پر فل بینچ تشکیل دینے کے لیے معاملہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوایا تھا۔ پرویز الہی کو بطور وزیر اعلیٰ ڈی نوٹیفائی کرنے کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ 11 جنوری کو سماعت کرے گا۔ رجسٹرار آفس کی جانب سے جاری کاز لسٹ کے مطابق جسٹس عابد عزیز کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 11 جنوری کو پرویز الہی کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ بینچ کے دیگر اراکین میں جسٹس چودھری محمد اقبال، جسٹس مزمل اختر شبیر، جسٹس طارق سلیم شیخ اور جسٹس عاصم حفیظ بھی شامل ہیں۔ عدالت نے گورنر پنجاب کو وزیرِ پرنسپل سیکرٹری نوٹس جاری کر رکھے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گورنر کی جانب سے بطور وزیر اعلیٰ ڈی نوٹیفائی کرنے کے اقدام کو چیلنج کر رکھا ہے۔ گزشتہ سماعت پر لارجر بینچ نے گورنر کی جانب سے پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا تھا۔ ثانیہ مری کے باوجود اقدامات نہ کرنے کا معاملہ، جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے صدر پاکستان اور وزیر اعظم کو خط لکھ دیا۔ اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی جانب سے ارسال کیے گئے خط میں کہا گیا کہ گزشتہ سال مری میں اقدامات ناقص ہونے سے کئی شہریوں کی اموات ہوئیں۔ ہائی کورٹ نے ثانیہ مری کے بعد وہاں پر غیر قانونی تعمیرات سے روک رکھا ہے اور مختلف اقدامات کرنے کی بھی ہدایت کی تھی۔ عدالتی حکم کے باوجود مری میں تاحال اب تک کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کروایا جائے ورنہ اعلیٰ عدالتوں میں توہین عدالت کی درخواستیں دائر کی جائیں گی۔ ثانیہ مری کے باوجود اقدامات نہ کرنے کا یہ معاملہ ہے جو کہ جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے صدر پاکستان اور وزیر اعظم کو خط لکھ دیا۔ اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی جانب سے ارسال کیے گئے خط میں کہا گیا کہ گزشتہ سال مری میں اقدامات ناقص ہونے سے کئی شہریوں کی اموات ہوئی۔ ہائی کورٹ نے ثانیہ مری کے بعد وہاں پر غیر قانونی تعمیرات سے بھی روک رکھا ہے اور مختلف اقدامات کرنے کی ہدایت کی تھی۔ عدالتی حکم کے باوجود مری میں تاحال اب تک کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کروایا جائے ورنہ اعلیٰ عدالتوں میں توہین عدالت کی درخواستیں دائر کی جائیں گی۔ مسلم لیگ نون علماء و مشائخ ونگ کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ عمران خان کی مبینہ غیر اخلاقی آڈیوز آنے کے بعد وہ پارٹی صدارت کے اہل نہیں رہے۔ عمران خان فتنہ ہے، نوجوان نسل اپنے آپ کو اس سے بچائے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عاطف پرویز کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان مسلم لیگ نون علماء مشائخ ونگ کے عہدیداروں کی نصیر آباد پارٹی دفتر میں پریس کانفرنس۔ صوبائی صدر مفتی انتخاب کا کہنا تھا کہ عمران خان نے معاشرے کی اخلاقی قدروں کو بگاڑ دیا ہے۔ جس نے بھی عمران خان پر احسان کیا اس نے اس پر الزام لگا دیا۔ آپ ہر اس انسان کے اوپر الزام لگاتے ہیں جس نے آپ کے اوپر احسان کیا ہے، سیاسی طور پر کیا ہے، سہولت کاری کا کردار پیش کیا ہے، آپ کو آگے لانے میں کردار پیش کیا ہے۔ آپ کے زبان کے شعر سے اور آپ کے ہاتھ کے شعر سے اور آپ کے وجود کے شعر سے کوئی بھی انسان پاکستان کے اندر محفوظ نہیں ہے۔ مفتی انتخاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان ملک میں عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ پی ڈی ایم عمران خان حکومت کے پھیلائے گند کو صاف کر رہی ہے۔ آپ نے جس طرح پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام پیدا کیا، اسی طرح پاکستان کے اندر جو ہماری عسکری قیادت ہے ان کے اوپر الزامات کی آپ نے بچھاڑ کی، اس کے بعد پھر آپ نے سہولت کاری کا کردار ادا کیا اور پاکستان کے اندر ایک دہشت گردی کی لہر پھر نئے سرے سے آ گئی ہے۔ نون لیگ علماء مشائخ ونگ کے عہدیداروں نے مزید کہا کہ عمران خان الیکشن کا انتظار کریں اور اداروں پر تنقید بند کریں، اداروں کو دہشت گردی کی لہر کنٹرول کرنے دیں۔ کیمرامین محمد نعمان کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ اور کوڑے سے بجلی بنانے کے منصوبے میں اہم پیش رفت، ناروے، جرمنی اور چائنا کے بعد تھائی لینڈ نے بھی ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹ میں دلچسپی کا اظہار کر دیا۔ پرائم ویسٹ انرجی کمپنی کے وفد کی سی ای او LWMC علی عنان قمر سے اہم ملاقات ہوئی۔ تھائی لینڈ کی انرجی کمپنی اور LWMC کے مابین مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے۔ سی ای او LWMC علی عنان قمر کا اس بارے میں کہنا ہے کہ تھائی لینڈ کی کمپنی نے ابتدائی طور پر 50 میگا واٹ کا پلانٹ لگانے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے، جبکہ LWMC 50 میگا واٹ کے پلانٹ کے لیے 2500 ٹن ویسٹ روزانہ کی بنیاد پر فراہم کرے گی۔ اور LWMC کے 134ویں بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اجلاس، LWMC دفتر کی نئی عمارت کے ڈیزائن سمیت دیگر امور پر بات چیت کی گئی۔
चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। CEO LWMC अली अनान कमर और दीगर बोर्ड मेंबरान भी इजलास में शरीक हुए। इजलास में फैसला किया गया कि LWMC 2 टाउन से सेकेंडरी वेस्ट खुद उठाएगा। मीडिया पर सफाई मुहिम ज़्यादा मौसर अंदाज में चलाने का भी फैसला किया गया। चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी का इस बारे में कहना है कि कंपनी को अथॉरिटी बनाने के लिए लीगल फ्रेमवर्क पर भरपूर वर्किंग कर रहे हैं। बुलेटिन में अब बात करें सिटी ट्रैफिक पुलिस और कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी के इश्तराक से कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी जिनाह पार्क में रोड सेफ्टी और एंटी स्मोक के मौजू पर सेमिनार आगाही वॉक का भी अहतमाम किया गया। ट्रैफिक पुलिस एहलकार, तलबा और तालिबात और अमले ने शिरकत की। सामिया सईद की रिपोर्ट देखिए। ट्रैफिक पुलिस रोड सेफ्टी और स्मोक के तदारुक के लिए कोशां। कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी जिनाह पार्क में रोड सेफ्टी और एंटी स्मोक के मौजू पर सेमिनार एहतमाम सिटी ट्रैफिक पुलिस और कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी के इश्तराक से किया गया। सिटी ट्रैफिक पुलिस के अमले ने तलबा और तालिबात को ट्रैफिक कवानीन के बारे में आगाही फराहम की। एजुकेशन यूनिट की इंचार्ज इंस्पेक्टर फहमीदा ज़िशान का कहना था कि सेमिनार का मकसद शहरी को आगाही फराहम करना और इनकी जिंदगियों को महफूज बनाना है। जो हम एहतियाती तदाबीर ना करने की वजह से हम चीज़ों को सफ़र कर रहे हैं, उससे हम कैसे छुटकारा हासिल करते हैं, ये तमाम चीज़ें आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारा आज का सेशन बहुत फ्रूटफुल रहेगा। ट्रैफिक वार्डन रेहान भट्ट का कहना था कि सबसे ज्यादा हादसात रिक्शा और मोटरसाइकिल के बायस होते हैं। सबसे जो ज़्यादा किरदार अदा कर रहे हैं वो बाइक्स और रिक्शास कर रहे हैं। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि ऑलमोस्ट 75% जो व्हीकल्स हैं उसमें सिर्फ 2 किस्म की कैटेगरीज हैं, एक बाइक्स हैं और एक रिक्शा है। सेमिनार के इख्तिताम पर ट्रैफिक सेफ्टी और एंटी स्मोक के हवाले से आगाही वॉक का इख्तिताम किया गया, जिसमें सिटी ट्रैफिक पुलिस, लाइब्रेरी के अमले और तलबा और तलबात ने भी भरपूर शिरकत की। और इसी के साथ इस बुलेटिन से इतना।